तमाम मुसलमान भाइयों को मेरी और बहनों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं आपको जो चीज़ बताने जा रहा हूँ शायद आप में से बहुत ही कम लोगों ने वो सुनी हो, और देखने की तो दूर की बात, देख तो मैं भी नहीं सकता, सिर्फ सुनी होगी। वो भी तकरीबन मेरे ख्याल में 1% लोगों ने। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ पास ओवर के बारे में। पास ओवर क्या है? यहूदियों का एक त्यौहार है जो एक हफ़्ता चलता है, जिसमें सबसे बड़ी बात ये है कि उसके अंदर एक बच्चे को ज़िबा किया जाता है जो कि इमैच्योर होता है, अडल्ट नहीं होता, मतलब नाबालिग बच्चे को ज़िबा किया जाता है। और उसके खून को वो पीने में इस्तेमाल करते हैं, शराब के अंदर डाल के। और उसके अलावा उसके केक के अंदर फिलिंग्स भी की जाती हैं, केक के अंदर उसको भरा भी जाता है। तो गाइज़, इस वीडियो में मैं आपको हर चीज़ जो भी बताऊंगा वो मेरी तरफ से नहीं होगी, मैं अपनी तरफ से नहीं बताऊंगा, बल्कि मैंने कीनली स्टडी किया है इसको। स्टडी करने के बाद ही मैं आपको ये सब बाकायदा जो लीगल अथॉरिटेटिव मतलब बुक्स होंगी उसके थ्रू मैं आपको बताऊंगा। तो गाइज़, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस रेड बटन पे क्लिक कर लीजिए और उसके बाद बेल बन के आएगा उसको प्रेस कर दीजिए, ताकि आपको इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो और इस टॉपिक से रिलेटेड, पास ओवर से रिलेटेड, क्योंकि ये बहुत ही बड़ा मतलब एक इवेंट होता है और उसको कवर करने में मेरी काफ़ी वीडियोस बनेंगी। तो आप जो है मेरी जो भी वीडियो इससे रिलेटेड अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको रिसीव हो, इसलिए आप बेल को लाजमी प्रेस कीजिएगा। तो पास ओवर के बारे में बताता हूँ कि ये चीज़ क्या है अकॉर्डिंग टू गूगल एंड विकीपीडिया। ये पास ओवर मैंने सर्च किया और ये विकीपीडिया पे आया। ये एक सेलिब्रेशन है, एक ज्यूइश हॉलीडे है, एक हफ्ते की छुट्टी होती है यहूदियों को, इसलिए कि उनको जो इन मिस्र के खुदाओं से जो उनको आज़ादी मिली थी उसके लिए, और दूसरा जो इनको इसराइल जो है मिला था, तो इसराइल के मिलने की खुशी में भी ये सेलिब्रेट करते हैं। तो यहाँ पर हर एक चीज़ बताई गई है इसके अकॉर्डिंग, विकीपीडिया के अकॉर्डिंग। और यहाँ पर मैं आपको ये दिखा सकता हूँ कि सिंपली उन्होंने ये पिक्चर के अंदर दिखाया है कि वो लैम्ब है, मतलब बकरी का बच्चा, छोटा जो बच्चा होता है उसको ज़िबा करके, तो उन्होंने ये यहाँ पर वो दिखा रहे हैं कि वो सेलिब्रेट कर रहे हैं, जबकि हकीकत में ऐसा कुछ नहीं है। हकीकत में बिल्कुल इसके अगेंस्ट है सब कुछ। तो ये सब कुछ मैं आपको बाकायदा एविडेंस के साथ दिखाऊंगा, ना कि मैं अपनी तरफ से कुछ आपको बताऊंगा। मेरे पास ये बुक है ब्लड पास ओवर। मैं प्रेफर करूंगा कि हर जो मुसलमान है वो इस बुक को जो है डाउनलोड भी करे और स्टडी भी करे। और ब्लड पास ओवर नीचे लिखा हुआ है यूरोप के यहूदी और एक रस्मी जो कत्ल होता है, ये इसका टाइटल ब्लड पास ओवर है। सब टाइटल नीचे आपको नज़र आ रहा है कि यूरोप के यहूदी और रस्मी एक मज़हब, रस्मी कत्ल। तो नीचे आपको ये भी नज़र आ रहा है कि कब ये ऑथराइज्ड है, कॉपीराइटेड है 2007 की। और सबसे बड़ी बात ये है कि ये लिखी ही यहूदी रब्बी मतलब हमारे जो आलिम होते हैं, इस्लामिक स्कॉलर होते हैं, तो उस तरह के उनके भी इस्लामिक स्कॉलर होते हैं जिनको मतलब रब्बी कहा जाता है। तो उसके ही बेटे ने ये बुक लिखी है। तो कर रहा हूँ ताकि मुझे मिल जाए, मैं आपको ये भी दिखा सकूँ। गाइस, जिसको भी ये इवेंट पूरा देखना है, ये सीरीज़ पूरी देखनी है, वो ही इस वीडियो को देखे। अगर जो नहीं देखना चाहता तो वो जस्ट सिंपली स्किप कर दे। और शेयर तो लाजमी करना है आपने हर हाल के अंदर। चलें, ये मुझे अभी के ये यहूदी रब्बी के बेटे ने ही ये बुक लिखी है। चले, मैं आपको डायरेक्टली लेकर जाता हूँ कि जो मैंने हाइड किया हुआ है उससे मैं समझा सकूँ कि ये आखिर चीज़ क्या है। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर, ये देखें, और एज द इरेशनल इंस्ट्रूमेंट ऑफ प्रेशर टू री इन्फोर्स
دیٹ ڈیزائر، مطلب ان کی ایک ڈیزائر ہوتی ہے کہ وہ خدا کو خوش کرنا چاہتے ہیں، خدا کے پیار کے اندر۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر جو یہ جو فور دی لو آف گاڈ، خدا کے پیار کے لیے میس سوئسائڈز اینڈ چائلڈ مرڈرز، مطلب بہت بڑی تعداد کے اندر بچوں کا قتل کیا جاتا ہے، کہتے ہیں آپ اینڈ چائلڈ مرڈرز ڈیورنگ دی فرسٹ کروسیڈ۔ کروسیڈ کا مطلب کہ ایز اے جہاد کا یہ ان کے جہاد کا یہ پہلا حصہ ہے جس کے اندر وہ میس سوئسائڈ مطلب وہ بچوں کا قتل کرتے ہیں۔ اس کے بعد نیچے آ جاتے ہیں سیکنڈ جو میں نے ہائی لائٹ کیا ہوا ہے یہاں پر، تو اس ہائی لائٹ میں آپ کو یہ دکھا سکتا ہوں کہ وہ یہ بتا رہا ہے جو بھی وہاں پر وکٹم بنتے ہیں خدا کے جو ہے پیار کے بدلے کے لیے، مطلب خدا کے پیار کے لیے وہ بچوں کو جو ہے استعمال کرتے ہیں، اور تاکہ اس سے خدا کو پاور ملے کہ وہ صحیح غلط کا جو ہے لوگوں کے اندر فیصلہ کر سکے اور اپنے نظام کو چلا سکے۔ مطلب یہ کہ وہ بچوں کو ذبح اس لیے کرتے ہیں کہ خدا کو اس سے طاقت ملتی ہے، جو کہ خدا ان کا کون ہے؟ شیطان کی وہ پوجا کرتے ہیں۔ اس سے ریلیٹڈ میں آپ کو کافی چیزیں بتاؤں گا کہ ان کا کیا عقیدہ کیا ہے اور کس طرح مطلب وہ شیطان کو وہ پوجتے ہیں، اور یہ سب کچھ وہ کیوں کرتے ہیں، اور خون کی انہیں ضرورت کی ہوتی ہے۔ اس کے بعد میں تھرڈ ہائی لائٹ پہ آتا ہوں، یہاں پر آپ کو یہ دکھا سکتا ہوں کہ وہ اپنے جو میجیکل ایلیمنٹس ہوتے ہیں، مطلب جادوئی عملیات کے لیے وہ اس خون کو استعمال کرتے ہیں، اور یہاں پر آپ دیکھ بھی سکتے ہیں آل کمبائن ٹو فارم اے ڈیڈلی کوکٹیل۔ تو یہ سب کچھ خون اور کیمیکلز کے اس ہائی لائٹ ایریے میں ہی یہ لکھا ہوا ہے، میں اپنی طرف سے نہیں بتا رہا۔ ایک کوکٹیل بناتے ہیں، کوکٹیل کا مطلب شراب بناتے ہیں، تو اس شراب کو وہ بنا کے تو وہ اپنا غصہ دور کرنے کے لیے اور ان کے ساتھ جو ماضی کے اندر جو ان کے اوپر ظلم ہوئے ان ظلم کو دور کرنے کے لیے یہ شراب بنا کے اس بچے کے خون کو ڈال کے اس شراب میں وہ شراب پیتے ہیں۔ تو پیراگراف میں یہ جو میں نے ہائی لائٹ کیا ہوا ہے اس کے اندر وہ یہ بتا رہا ہے کہ جس بچے کو وہ وکٹم بناتے ہیں، وکٹم کا مطلب جس بچے کو انہوں نے قتل کرنا ہوتا ہے اس تہوار کے اوپر، تو وہ جب مطلب اینڈ ہوتا ہے اس ٹرائل کے اندر، تو وہ اپنا دماغی توازن جو ہوتا ہے نا، مطلب وہ اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا وہ ہے کیا، اس کے کلچرل آئیڈینٹی، مطلب اگر آپ مسلمان ہیں تو آپ کو اگر آپ کا ایمان تھوڑا سا بھی کمزور ہے، سمجھ آئیے، تو آپ اس وقت اسلام کے بارے میں زیادہ نہیں جانیں گے، ٹھیک ہے؟ آپ جو ہے اگر اللہ چاہے گا ہمارا ایمان مضبوط ہو تو ہمیں کوئی بھی کچھ بھی نہیں کر سکتا، لیکن اس کے اندر یہ ہے کہ آپ کو آپ کے بہن بھائیوں کا پتہ نہیں ہوگا، ماں باپ کا پتہ نہیں ہوگا، آپ کو یہ پتہ نہیں ہوگا کہ آپ مسلمان ہیں، اور آپ کو کچھ بھی مطلب آپ دماغی طور پہ بالکل پریشرائز ہوں گے، اور آپ کو کسی چیز کا بھی کچھ بھی پتہ نہیں ہوگا۔ تو گائز یہ سم پارٹس مطلب میں نے جسٹ کیے، آپ کے کچھ ہی پارٹ تھے جو میں نے ہائی لائٹ کیے تھے۔ ویسے اس بک کے جو پیجز ہیں آئی تھنک 300 اینڈ سم تھنگ پیج ہیں اس کے، تو آپ لازمی اس بک کو بھی جو ہے اسٹڈی کریں۔ میں آگے بھی اس بک کو جیسے اسٹڈی کروں گا اور کافی چیزیں پاس اوور سے ریلیٹڈ ہیں، بلڈ پاس اوور سے، تو میں ان کے اندر آپ کو جو ہے یہ ساری چیزیں بتاتا۔ اگر آپ لوگوں کو یہ چیز واقعی دیکھنی ہے اور آپ لوگوں کے ساتھ تو لازمی شیئر کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس چیز کا پتہ لگے۔ گائز نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں آپ کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔